बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। 8 रुकनी बेंच ने तो आज हुकूमत के साथ जो किया सो किया कि हुकूमत का अपना केस हुकूमत के गले में यूं बांधा कि हुकूमत की सांस बंद हो गई है। वो जो फुल कोर्ट मांगने आए थे वो अपने ही बनाए हुए कानून के अंदर फंस गए और अदालत ने कहा आप लिखते कानून के अंदर 5 हैं, हम 8 बैठे हुए हैं, फुल कोर्ट आप मांगते हैं। फिर उसके बाद उन्होंने 1 महीना या 3 हफ्ते का केस डिले करके गवर्नमेंट की ख्वाहिशों और अरमानों के ऊपर मजीद पानी फेर दिया। मैं आपको एक खबर उसमें से और दे देता हूं कि जस्टिस काजी फायज ईसा साहब जो है वो काफी दिनों से बेंचेस में नहीं बैठ रहे और वो चैम्बर वर्क कर रहे हैं, जिससे आपको अंदाजा लगेगा कि हुकूमत की ख्वाहिशात कितनी परेशानी का शिकार है। लेकिन जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब जो है वो इतनी आसानी के साथ हुकूमत को बहुत सारी चीजें डकारने नहीं देंगे। आइन कानून के मुताबिक चलेंगे, आहिस्ता आहिस्ता चीखें निकलवाएंगे। आप कहेंगे आप चाहते हैं जस्टिस काजी फायज ईसा साहब जो है वो सबको, जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब अचानक वो कहते हैं कि गर्म चीज तसल्ली से आराम से जबान जल जाती है, मैं इतना ही कहूंगा। लेकिन अब ये जस्टिस अतर मिनल्ला साहब को क्या हो गया? जस्टिस अतर मिनल्ला साहब जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर थे, इन्होंने एजेंसी से मुतल्लिक ये जो खुफिया इदारे हैं उनसे मुतल्लिक काफी ज्यादा दबंग फैसले किए। मिसाल के तौर के ऊपर एक ऐसा केस जिसमें मुख्तलिफ अफराद के बुनियादी इंसानी हुकूक का मामला था, उसमें उन्होंने जो सेक्टर कमांडर्स थे उनको तलब कर लिया। ये बड़ा अनप्रेसिडेंटेड था और ये एक बड़ी दलेराना उनका काम था। लेकिन जस्टिस अतर मिनल्ला साहब जो है उन्होंने अब एक बार फिर एजेंसीज के कंट्रोल के मुतालिक बड़ी खुल के बात की है। मैं आपको उस बारे में बताना चाहता हूं कि ये मामला बुनियादी तौर पे है क्या। असल मामला ये है कि जो तारिक आफरीदी साहब हैं उनको पेशावर हाई कोर्ट में एडिशनल जज तैनात न करने का एक केस है। केस ये है कि जो जुडिशल कमीशन है उसने सिफारिश की कि तारिक आफरीदी साहब जो है उनको पेशावर हाई कोर्ट के अंदर एडिशनल जज तैनात कर दिया जाए। अब जब जुडिशल कमीशन जिसको चीफ जस्टिस चेयर करते हैं उसके बाद ये मामला पार्लिमानी कमेटी के अंदर जाता है और पार्लिमानी कमेटी ने इस केस के अंदर जो तारिक आफरीदी साहब है उनको जज तैनात नहीं किया। जब पूछा गया कि आपने इसको तैनात क्यों नहीं किया तो वहां पे हैरान कुन तौर पे, अच्छा इसमें वकील जो है वो हामिद खान है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी अरकान में शामिल होते हैं, वो इस केस के अंदर दलाइल दे रहे हैं। उन्होंने बताया कि जब उनको इस बारे में बताया गया तो पार्लिमानी कमेटी ने इस बुनियाद के ऊपर तारिक आफरीदी की नामजदगी को मुस्तरद कर दिया कि इंटेलिजेंस एजेंसीज की रिपोर्ट को बुनियाद बनाया गया और उन्होंने कहा कि इंटेलिजेंस एजेंसीज की रिपोर्ट के मुताबिक जो तारिक आफरीदी साहब हैं उनकी साख अच्छी नहीं है। जिसके बाद जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने सवाल उठाया कि इंटेलिजेंस एजेंसीज जो है वो जजेस की तैनाती को कैसे कंट्रोल कर सकती हैं। और फिर यहां तक नहीं है, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने यह भी कहा कि जजेस तैनाती पर एजेंसीज के कंट्रोल से अदलिया की आजादी पर असर पड़ेगा और यह बड़ा अहम जाहिर है एक मामला है। तो इस केस के अंदर जस्टिस अतर मिनल्ला साहब के साथ जो है वो चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब भी बैठे हुए हैं। अब आप यहां पे तो बाहर यही आएगा ना कि अतर मिनल्ला साहब मुखालिफ कैंप के हैं तो वो चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के साथ बैठते भी नहीं है, हाथ भी नहीं हिलाते। अब इस हवाले से कि वो कहते हैं पार्लिमानी कमेटी ने पेशा वराना सलाहियत की बुनियाद के ऊपर इंटेलिजेंस ने जो कह दिया वो कर दिया, यानी उनके मुताबिक एक जज की काबिलियत को नहीं परखा गया, कोई ऐसा क्राइटेरिया नहीं, लेकिन उस रिपोर्ट को बुनियाद बनाया गया जिसपे चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने, चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि अदालत मामले की कानूनी हैसियत का जायजा लेगी। क्या पार्लिमानी कमेटी जुडिशल कमीशन की सिफारिशात को मुस्तरद कर सकती है और अटॉर्नी जनरल को फिलहाल मुआवनत के लिए तलब करते हुए 1 महीने के लिए जो केस है उसको मुलतवी कर दिया गया है। यह भी बड़ा दिलचस्प केस बनेगा कि आखिर जजेस को कौन अपॉइंट कर सकता है और कौन अपॉइंट नहीं कर सकता। दूसरा केस एक बड़ा हैरान कुन तौर पे है। आप जानते हैं कि जो स्पीकर सिप्तैन खान है और जो वहां पे खैबर पख्तूनख्वा के उन्होंने रुजू किया, फिर हमने परवेज इलाही को और महमूद खान को सुप्रीम कोर्ट से रुजू करते देखा जिसमें उन्होंने कहा कि आप जो निगरान हुकूमतें हैं इनकी छुट्टी करवाएं क्योंकि ये 90 रोज का इनका मैंडेट होता है, तो आप हमारी असम्बलियां बहाल कर दें, चूंकि इलेक्शन तो हुआ नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार ने इतराज ये लगाया कि आपने मुतल्लिका फोरम से रुजू नहीं किया, जिसकी बुनियाद के ऊपर लाहौर हाई कोर्ट और उसके बाद पेशावर हाई कोर्ट की ऑप्शन थी। वो केस अपनी जगह पे, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट के अंदर हुआ यह है कि
ایک درخواست دائر ہوئی اور اس درخواست کے اندر استدعا یہ کی گئی تھی کہ چونکہ نگران حکومت والا معاملہ ہے تو پنجاب اسمبلی کو بحال کیا جائے. لیکن آپ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے کہ لاہور ہائی کورٹ نے نہ صرف وہ درخواست مسترد کر دی ہے بلکہ درخواست دائر کرنے والے کے اوپر جرمانہ بھی عائد کیا ہے. اس کی وجوہات کیا ہے؟ اس کے اندر جسٹس شاہد کریم صاحب تھے اور انہوں نے یہ پوچھا کہ جناب یہ درخواست گزار کون ہے؟ تو بتایا گیا کہ یہ درخواست گزار فیصل آباد سے ایک سیاسی کارکن ہے، جس پہ جسٹس شاہد کریم صاحب نے کہا یہ کس قسم کی درخواست تم نے دائر کی ہے؟ ایسی درخواستوں سے عدالت کا وقت ضائع ہوتا ہے. تو نہ صرف انہوں نے اس درخواست کو ناقابل سماعت قرار دے کر مسترد کیا بلکہ اس درخواست گزار کے اوپر 1 لاکھ روپے کا جرمانہ عائد کیا، اور انہوں نے کہا کہ اگر جرمانے کی تم معافی چاہو گے تو میں تمہیں 1 کی بجائے 2 لاکھ روپیہ جرمانہ کروں گا. اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ پاکستان کے اندر جو انصاف ہے وہ کس طرح سے ہمیں ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اب ذرا پریشانی تو بہت زیادہ ہے، اور پریشانی کیا ہے؟ پریشانی عمران خان ہے، لیکن عمران خان پریشانی کم ہونے کا نام نہیں لینے دے رہے. وہ بڑے سخت سوالات بھی سوشل میڈیا کے اوپر پوچھتے ہیں. شہباز شریف نے، میں نے آپ کو کہا تھا کیسے یہ کم عقل ہے، جو نام عمران خان کا رپورٹ نہیں ہو سکتا انہوں نے اس کو ٹاک آف دی ٹاؤن بنا دیا. آج عمران خان نے وہی سکرین شاٹ جو ہے شہباز شریف کا لگا کے بہت سوالات اٹھائے ہیں. اب مجھے یہ بتائیے کہ انہوں نے بھلا کیا یا انہوں نے مزید اس معاملے کو گمبھیر بنا دیا؟ اب عمران خان جو ہے وہ ایک بار پھر پبلک کے اندر آپ جانتے ہیں کہ نکلنے والے ہیں. تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے انہوں نے فیصلہ یہ کیا ہے کہ عمران خان جلسہ گاہ کے اندر جائیں گے، لوگوں کے اندر جائیں گے اور سٹیج سے بلٹ پروف کنٹینر سے جلسوں میں عوام سے خطاب کریں گے، جس طرح سے انہوں نے لاہور والے جلسے کے اندر کنٹینر سے خطاب کیا تھا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جلسے دن کی روشنی میں ہوں گے اور اس کا آغاز دوپہر 3 بجے ہوگا، اور اس کے بعد روشنی کے اندر یعنی اندھیرا ہونے سے پہلے جو جلسے ہیں اس کو وائنڈ اپ کر دیا جائے گا. اور یہی بات ہم نے پچھلی ریلیوں کے اندر بھی دیکھی ہے کہ تحریک انصاف والے اس بارے میں خاصے محتاط ہیں. لیکن ذرا اندازہ یہ لگائیے کہ حکومت کی پریشانی کا کہ آئی ایم ایف نے 17 مئی کو ایک اجلاس بلایا ہے، لیکن 17 مئی کا جو اجلاس ہے اس میں پاکستان کا معاملہ ایجنڈے کے اندر شامل نہیں ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ سٹاف لیول جو معاہدہ ہے وہ نہ ہونے پر عالمی مالیاتی اداروں سے فنڈنگ بھی نہیں ہوگی. اور اب دوسری جانب پریشانی یہ ہے کہ آئی ایم ایف تو اپنی جگہ پہ ہمیں تو بجٹ بنانے کے لیے لالے پڑ گئے ہیں، اور 17 مئی کو اگر وہ نہیں کرتے تو یہ ہمارا جو پروگرام ہے وہ تاخیر کا شکار ہو جائے گا. اب صورتحال یہ ہے کہ پاکستان کو مئی اور جون کے اندر یعنی اس اور اگلے مہینے کے اندر تقریباً $4 ارب جو 3.7 کر لیجئے 3.7 بلین ڈالر 3.7 ارب ڈالر واپس کرنے ہیں. آئی ایم ایف غیر مطمئن ہے، وہ کہہ رہا ہے جی آپ ہمیں یہ بتائیں یہ 3.4 ارب ڈالر جو ہیں وہ آپ کیسے واپس کریں گے. وہ چھوڑیے، جیو نیوز کی خبر ہے آئی ایم ایف کے قرض پروگرام میں تاخیر سے بجٹ سازی کا عمل متاثر ہونے کا خدشہ. اور وہ کس بات کے اوپر لگے ہوئے ہیں کہ جی ہم نے عمران خان کو پکڑنا ہے. بول نیوز نے خبر رپورٹ کیا جی حکومت نے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف طاقت کے استعمال کا فیصلہ کر لیا ہے اور کچھ اہم رہنماؤں کی گرفتاریاں. ان کا جلسہ ہے گجرات سے، میں آپ کو خبر دے دیتا ہوں، وہاں پہ مختلف پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں ان کی گرفتاریاں کی جا رہی ہیں تاکہ عمران خان کے جلسوں کو ناکام بنایا جائے. وہ ان چکروں میں، لیکن حقیقت کیا ہے؟ بی بی سی کی رپورٹ ذرا سن لیجئے. آئی ایم ایف پروگرام میں تاخیر پر سٹاک مارکیٹ میں شدید مندی کا رجحان. پاکستان سٹاک ایکسچینج میں ہفتے کے پہلے کاروباری روز شدید مندی کا رجحان. اب تک سٹاک مارکیٹ 350 پوائنٹ گر چکی. یہ 2:30 بجے کی خبر ہے. اس سے آپ اندازہ لگائیے سٹاک مارکیٹ میں اس وقت فروخت کے دباؤ کا شکار ہے. تجزیہ کاروں کے مطابق سٹاک مارکیٹ میں کاروبار کا آغاز مثبت انداز میں ہوا، لیکن پاکستان کے لیے آئی ایم ایف پروگرام کی بحالی میں مزید تاخیر کی اطلاعات کے بعد فروخت کے لیے دباؤ کا. اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ پاکستان کے حالات و واقعات کیا ہیں اور الا ماشاءاللہ جو صاحبان اقتدار ہیں وہ کن چکروں کے اندر اس وقت پڑے ہوئے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.